अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल डार और आज हमारा जो टॉपिक है वो है सोशल मीडिया के ऊपर मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की तहरीक के लिए एक मूवमेंट शुरू की गई है। और इसके लिए जो ट्विटर के ऊपर जो हैश टैग बनाया गया है वो है #23 मार्च नवाज़ शरीफ के साथ। ये तहरीक हम देखते हैं कि चंद दिन पहले ट्विटर के ऊपर शुरू हुई और देखते ही देखते ये ट्विटर का टॉप ट्रेंड बन गई है। और इस टॉप ट्रेंड बनाने वाले जो इसके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, जिसमें मेजॉरिटी यूथ की है, वो यूथ 23 मार्च को मियां नवाज शरीफ की रिहाई के हक़ में कोट लखपत जेल के बाहर एक जलसा करने जा रही है। ये तहरीक क्या है, इसके असरात क्या मुरतब हो सकते हैं, ये नौजवानों की जो मूवमेंट है ये किस तरफ जा सकती है, इस हवाले से हमने आज बातचीत करने के लिए मदऊ किया है हमारे बड़े सीनियर रिपोर्टर जो कि द न्यूज़ इन्वेस्टिगेशन सेल में बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरीज़ करते रहे और आजकल उर्दू न्यूज़ के साथ वाबस्ता हैं, वसीम अब्बासी साहब। वसीम अब्बासी साहब, ये आपने भी ट्रेंड देखा, आप भी ट्विटर के ऊपर माशाल्लाह बहुत एक्टिव हैं। ये ट्रेंड क्या है, ये कितना टॉप ट्रेंड कैसे बना और ये किस तरह से इसके साथ लोग जुड़ते जा रहे हैं, ये किधर जा रही है ये तहरीक? डॉक्टर साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि सोशल मीडिया के बारे में पाकिस्तान में बड़ी बातें की जाती रही हैं और पूरी दुनिया में अब पता चल रहा है कि इसकी बड़ी पावर है। पहले ये शायद अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, अब अंडरस्टैंडिंग आई। तो एक वक्त तो ऐसा था कि नून लीग सोशल मीडिया पे प्रेजेंट ही नहीं होती थी। यूथ की पार्टी तो पीटीआई को समझा जाता था और पीटीआई सोशल मीडिया पे हमेशा सोल राइट्स रखती थी, हमेशा वही प्रेजेंट होते थे। लेकिन अब कुछ अरसे बाद जब नून लीग को इसका अंदाज़ा हुआ तो उन्होंने अपनी प्रेजेंस बढ़ाई और अब हम देखते हैं कि अक्सर ट्रेंड्स जो है वो नून लीग के हक़ में आ रहे होते हैं, जो कि उनकी सोशल मीडिया की टीम है, कुछ वॉलंटियर्स होते हैं, कुछ बाकायदा सोशल मीडिया के साथ काम करते हैं। तो उन्होंने ये जनरेट की। उससे पता लगता है कि कई दफ़ा सोशल मीडिया पे जो ट्रेंड्स जनरेट होते हैं वो इतना मुतासर करते हैं कि आपकी मेन स्ट्रीम लीडरशिप को मुतासर करते हैं, उनको मजबूर करते हैं कि वो पॉलिसीज़ ऐसी बनाएं जो कि सोशल मीडिया पे एक्टिविस्ट चाह रहे हैं और जो यूथ चाह रहे हैं। तो एक बहुत ज़बरदस्त आउटलेट मिला है लोगों को अपनी आवाज़ आगे पहुंचाने का। सोशल मीडिया ने एक आवाज़ दी है जो कि ट्रेडिशनल मीडिया भी नहीं दे सकता, ज़ाहिर है सबको आवाज़। तो उसके ज़रिए ये मोमेंटम मिला है, निकला। पता नहीं किसके जहन में ये आया होगा, शायद किसी नून लीग के किसी एक वर्कर के जहन में आया होगा कि इस तरह की हम एक मूव बनाएं। वो मूव चलते चलते ज़ाहिर है उसने रेजोनेट किया और भी यूथ चाहती थी जो कि ख़ास तौर पे हम ख्याल होंगे। तो चलते चलते ये बढ़ती गई और मोमेंटम इतना बढ़ा कि मैं देख रहा था कि सोशल मीडिया पे ये भी क्लेम किया जा रहा था कि जी अब हमारे प्रेशर की वजह से केस भी सुना जा रहा है। नवाज शरीफ साहब की 19 तारीख को अर्ली हियरिंग की समाअत भी मुकर्रर कर दी गई है और प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से भी ट्वीट आई। आपको पता है कि उनको फैसिलिटी सारी दी जाएँ नवाज शरीफ साहब को जो चाहते हैं, जिस तरह की हेल्थ के कंसर्न्स हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक तो सोशल मीडिया की पावर शो करने का एक ट्रेंड, एक इजहार है। उससे पता चला है कि यार सोशल मीडिया एक पावर है पाकिस्तान में और इसके ज़रिए भी ट्रेंड्स बनाए जा सकते हैं, राय आमा हमवार की जा सकती है। ये जो ट्रेंड बना है #23 मार्च नवाज शरीफ के साथ, इस ट्रेंड ने, क्या आप समझते हैं कि जिस तरह नवाज शरीफ की जो इस वक्त सेहत है, जिस तरह से वो हमारे नेशनल मीडिया पे शायद वो उस तरह से हाईलाइट नहीं हो पा रही थी किसी सेंसरशिप की वजह से या किसी भी वजह से, उस कमी को पूरा किया है या उसको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से हाईलाइट किया है इस ट्रेंड ने सोशल मीडिया के थ्रू, कि जिसकी वजह से हुकूमत भी प्रेशर में आ रही है और लोग जुड़ते जा रहे हैं इस ट्रेंड के साथ? बिल्कुल, मैं समझता हूँ ना सिर्फ ये कि वो हुकूमत को प्रेशराइज़ किया बल्कि नून लीग की अपनी पार्टी को भी प्रेशराइज़ किया है। हाँ। क्योंकि नून लीग की पार्टी के भी काफ़ी लोग अब सोशल मीडिया पे आ रहे हैं और ये एक ऐसा ट्रेंड है कि इसमें अब सोशल मीडिया को लोग सीरियस लेना शुरू हो गए हैं। मैं देख रहा था कि हमारे हेल्थ मिनिस्टर कियानी साहब जो ट्रेडिशनल आमिर कियानी साहब, वो भी अब सोशल मीडिया पे थे। उनकी कोई फ्यूड चल रही है बाबर बिन अता जो है फोकल पर्सन पोलियो के, उनके साथ, तो वो दोनों ट्विटर पे हैं। तो उन्होंने बाबर बिन अता को ये भी कहा कि डोनाल्ड ट्रंप की तरह ट्वीटर ज़्यादा करते हैं इसलिए इनको हटाया जाए उहदे से। तो इंटरेस्टिंगली यानी हर किसी को जो कि बूढ़े हैं, जवान हैं, उनको सोशल मीडिया पे आना पड़ रहा है, सोशल मीडिया की सुननी पड़ रही है। तो अब वो उससे फ़र्क पड़ा है और उससे नून लीग के पार्टी वर्करों ने भी और लीडरशिप ने भी अब आवाज़ को उठाना शुरू किया और आवाज़ इतने दूर तक गई कि अपोजिशन की दूसरी पार्टियों ने, बिलावल भी गए, उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर ने भी कह दिया। तो इसका असर तो बहुत ज़्यादा पड़ा। अच्छा अब्बास साहब, हमने इस ट्रेंड में एक और चीज़ देखी है कि वो ये है कि नून लीग का जो वर्कर है जिसने ये हैशटैग बनाया और इसी हैशटैग के तहत वो अपनी कैंपेन और बात कर रहा है, अपने पोस्टर लगा रहा है, उसी दौरान ये जो यूथ है नून लीग, प्रो नून लीग, उन्होंने अपनी जो लीडरशिप है, मौजूदा लीडरशिप और अपने पार्लियामेंटेरियंस, उनको बड़े आड़े हाथों लिया है। उनका कहना है कि मियां नवाज शरीफ की बीमारी के हवाले से वो उस तरह से आवाज़ बुलंद नहीं कर रहे पार्लियामेंट के अंदर और बाहर, जिस तरह से यूथ सोशल मीडिया पे कर रही है। उनका गिला शिकवा भी नज़र आ रहा है, गुस्सा भी नज़र आ रहा है नून लीग के इस यूथ के अंदर। बिल्कुल नज़र आ रहा है। ये ट्रेंड मैंने भी नोट किया है, बहुत बड़े पैमाने पे नोट हो रहा है। और देखें, ये सोशल मीडिया का ट्रेंड शायद बनता भी ना,
اگر لیڈرشپ اس مسئلے کو اٹھا لیتی تو سوشل میڈیا ٹرینڈ کی ضرورت نہ رہتی. اگر جلسہ پہلے ہی اناؤنس کر دیا جاتا شہباز شریف صاحب کی طرف سے جو کہ اب پارٹی کے لیڈر ہیں, تو یہ بات آتی ہی نا. تو یہ بالکل غصہ ان کا غم و غصہ ہے, اور ایز اے جرنلسٹ آپ اور میں سمجھ سکتے ہیں کہ بچا بھی ہے, کیونکہ آپ دیکھیں بلاول جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرپرسن ہیں وہ بول سکتے ہیں, وہ دبنگ انداز میں بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. مولانا فضل الرحمان جو ایک اور پارٹی کے ہیں جمعیت علماء اسلام کے, وہ بول رہے ہیں کہ جی نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. لیکن آپ کو شہباز شریف کی طرف سے اس طرح کی اسٹرانگ وائس نظر نہیں آ رہی, اور نون لیگ کی بڑی لیڈرشپ کی طرف سے اسٹرانگ وائس نہیں آ رہی. تو بڑی حیرت ہوتی ہے, جو لوگ ووٹ لے کے آئے نواز شریف کے نام پہ, ووٹ کو عزت دو کے نام پہ, اور جو باقاعدہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, جنہوں نے فائدے اٹھائے ہیں, جو منسٹریاں انجوائے کرتے رہے ان کے دور میں, وہ تو نہیں بول رہے. تو اب نوجوان کو مجبوراً بولنا پڑا ہے, اور وہ بولا ہے, اور پھر ایسے انداز میں بولا ہے کہ اس کی آواز سننی پڑی ہے لیڈرشپ کو. اور ہم نے دیکھا ہے اس ٹرینڈ کے چلنے کے بعد ایاز لطیف اور دوسرے جو لیگی اراکین ہیں وہ اب نوجوانوں کے ساتھ بھی جا رہے ہیں, اور وہ جا کے پراپرلی میاں نواز شریف کو بھی ملنے جا رہے ہیں, اور ان وہاں جا کے بیٹھ رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرینڈ جو ہے, یہ جو موجودہ یہ جو 23 مارچ کو جلسہ ہونے جا رہا ہے کوٹ لکھپت جیل کے بعد, اور اس میں بڑی تعداد میں لوگ جڑنے جا رہے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو موومنٹ ہے آگے چل کے یہ موومنٹ گورنمنٹ کے خلاف ایک موومنٹ میں تبدیل ہو جائے گی, جس میں نوجوان اس کو لیڈ کریں گے, اور یہ موجودہ گورنمنٹ کے لیے ایک الارمنگ سچویشن آپ کو دکھائی دیتی ہے؟ بالکل اس میں پوٹینشیل ہے. بلال ڈاکٹر صاحب آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا. آپ دیکھیں جو عرب سپرنگ آیا تھا وہ بھی اسی طرح ایک چھوٹی سی مہم شروع ہوئی تھی. تیونس میں ایک بندہ سبزی فروش, اس نے اپنے آپ کو آگ لگانے کی کوشش کی تھی. اس ایک موومنٹ سے, ایک سبزی فروش کے اس عمل سے ایسی تحریک بپا ہوئی کہ گورنمنٹ برج الٹے, حکومت تختہ الٹا, بالکل تبدیلی آئی. اس نہ صرف اس ملک میں تبدیلی آئی, پورے ریجن میں تبدیلی آئی. تو کوئی یہ چنگاری ہے نا, یہ بھڑک سکتی ہے اور اس کو ایک بہت بڑی تحریک میں بدل سکتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, پوٹینشیل ہے. میں اس میں آپ کو ایک مثال کوٹ کروں. یوکرائن کے اندر جو انقلاب آیا 5-6 سال قبل, جس میں انہوں نے گورنمنٹ کا تختہ الٹ دیا, وہ نوجوان تھے, اسٹوڈنٹس تھے وہاں کے, جو ان کے کیپٹل کیو کے اندر پروٹیسٹ کر رہے تھے, اور پورا من پروٹیسٹ کر کے جب وہ اسٹوڈنٹس واپس جا رہے تھے تو انہیں پولیس نے بڑا, اور وہاں کی انتظامیہ نے بڑے بری طرح سے تشدد کا نشانہ بنایا, جس کے نتیجے میں پورا جو ان کی یوکرینین تھی وہ باہر نکل آئے, اور انہوں نے ایسا رد عمل دیا کہ کئی دنوں تک وہ دھرنا لگا رہا پارلیمنٹ کے اندر. انہوں نے اپنے جو وزراء تھے ان کو کوڑے کے ڈسٹ بن کے اندر بھی پھینکا, اور جو سنائپر شوٹرز سے دور بٹھائے گئے, انہوں نے بھی کئی یوکرینینز کو وہ جو پروٹیسٹ کر رہے تھے ان کو مارا. لیکن وہ تب بھی -28 کے اندر, 22 مائنس کے اندر بھی وہ اس کیپٹل میں پارلیمنٹ کے سامنے بیٹھے رہے, اور گورنمنٹ کا تختہ الٹ کے وہاں سے اٹھے. دیکھیں یہ آئیڈیا کی بڑی پاور ہوتی ہے. یہ خیال تنو مند ہو جائے اور لوگ طاقتور ہو جائے لوگوں کے دلوں میں, تو آپ اس کو آرام سے اریز نہیں کر سکتے. پھر تحریک انصاف کی موجودہ گورنمنٹ کو یہاں قدم پھونک پھونک کے رکھنے ہوں گے, اور اس موومنٹ کو کچلنے کی اگر کوشش کی تو پھر یہ موومنٹ کسی اور طرف چلے جائے گی. بالکل میرے خیال میں یہ ریئلائزیشن بھی ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹویٹس بھی دیکھ رہے ہیں, وزٹ بھی کیا شہباز گل صاحب نے کوٹ لکھپت جیل میں جا کے نواز شریف صاحب کو, وہ پریشر کی طرف سے بھی ان کو پتہ ہے پریشر ہے, اور ان کو پتہ ہے کہ یہ بہت بڑی ان کے لیے ہزیمت کا باعث بن سکتا ہے فیوچر میں. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ اس پہ بڑی اچھی گفتگو ہوئی, اور یہ جو تحریک شروع ہوئی ہے اور 23 مارچ کا جلسہ جو مسلم لیگ کے پرو مسلم لیگ یوتھ جو کرنے جا رہی ہے اب کوٹ لکھپت جیل کے بعد, اس میں گورنمنٹ کو قدم پھونک پھونک کے رکھنے ہوں گے. کسی بھی ایسے کوئی واقعہ اگر رونما ہو گیا تو اس کا جو رد عمل ہے وہ گورنمنٹ کے لیے پورے پاکستان میں بڑا شدید آ سکتا ہے. بلال ڈار کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ بہت جلد ہم ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل دا نیوز کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا یوٹیوب چینل پہ. اللہ آپ کا اور ہمارا نہیں.